हुकूमत ने पीपल्स पार्टी से 27वीं आईनी तरमीम पर हिमायत मांग ली। चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो ने एक्स पर अपने बयान में कहा, वज़ीर-ए-आज़म की क़यादत में नून लीगी वफ़द सदर मुमलिकत और मुझे मिलने आया था। लीगी वफ़द ने 27वीं आईनी तरमीम की मंजूरी में हिमायत मांगी। मुजवज़ा 27वीं आईनी तरमीम में आईनी अदालत का क़याम, एग्जीक्यूटिव मजिस्ट्रेट की बहाली और जजिस के तबादले का इख्तियार शामिल है। NFC में सूबाई हिस्से के तहफ़्फ़ुज़ का खात्मा और आर्टिकल 243 में तरमीम के निकात भी शामिल हैं। तालीम और आबादी की मनसूबाबंदी के इख्तियारात की विफाक को वापसी और इलेक्शन कमीशन की तकर्रुरी पर जारी तातुल ख़त्म करना भी तरमीम का हिस्सा हैं। चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो ने सेंट्रल एग्जीक्यूटिव कमेटी का इजलास 6 नवंबर को तलब कर लिया। इजलास में तहरीक अदम एतमाद और नून लीग के साथ मामलात पर फैसले होंगे। देखिए, जहाँ तक मुआशी इस्तेहकाम का ताल्लुक है, आई डू बिलीव वी हैव अ ब्रॉड कंसेंसस कि वी हैव मेड सिग्निफिकेंट inroads and significant progress with respect to macroeconomic stability. मुल्क में मुआशी इस्तेहकाम आ गया, मुआशी सम दुरुस्त है, हमारा हदफ पायदार मुआशी तरक्की है। आलमी रेटिंग एजेंसियों ने भी पाकिस्तान की रेटिंग में बेहतरी का एतराफ़ किया। पॉलिसी रेट में कमी से मेशत में मस्बत असरात मुरतब हो रहे हैं। वज़ीर ख़जाना मोहम्मद औरंगज़ेब की मुआशी टीम के हमरा प्रेस कॉन्फ्रेंस, कहा टैक्स निज़ाम तवानाई समेत दीगर शोबों में इस्लाहात लाई जा रही हैं। चेयरमैन FBR राशिद लंगड़ियाल ने कहा, मौसर इक़दामात से टैक्स वसूलियों में इजाफा हुआ। टैक्स के हवाले से बजट में मंजूर होने वाले इक़दामात पर अमल पैरा हैं। 18 माह में बिजली की कीमत में 10.5% तक कमी की। अब हुकूमत बिजली नहीं खरीदेगी। हमारे पास 7,000 मेगावाट इजाफी बिजली पड़ी है। हमें वरासत में महंगी बिजली मिली है। सूद कीमत में इदायगियों का बहुत बड़ा बोझ सार्फिन को देना पड़ा। एक साल में गर्दशी कर्जे में 700 अरब रुपए की कमी लाए। IPPs के हवाले से टास्क फोर्स ने मौसर काम किया। वफाकी वजीर बराए तवानाई अवैस लगारी की प्रेस कॉन्फ्रेंस, मुशीर बराए निजकारी ने कहा, आने वाले वक्तों में निजकारी में तेजी आएगी। इलेक्शन कमीशन ने 3 हलकों में ज़िमनी इंतखाबात की नई तारीख मुकर्रर कर और PP 87 मियांवाली में ज़िमनी इंतखाब 23 नवंबर को होंगे। इलेक्शन कमीशन के मुताबिक पहले जारी शेड्यूल में तब्दीली के बाद नई पोलिंग तारीख मुकर्रर की गई। तमाम मुतल्लिका हुकाम को आगाह कर दिया गया। पंजाब में गूगल क्रोम बुक फैक्ट्री लगाने की पेशकश। वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज़ के भरपूर मुआवनत की यकीन दहानी। वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज़ से गूगल फॉर एजुकेशन और टेक वैली के आला सतह वफ़द की मुलाकात। तलबा के लिए आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस टूल किट और AI जेमिनी इंस्टॉल किया जाएगा। इंग्लिश लर्निंग के लिए रीड अलॉन्ग सॉफ्टवेयर भी गूगल क्रोम बुक में मुयस्सर होगा। मरियम नवाज़ ने कहा कि पंजाब को आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस हब बनाना हमारा अज़्म है। गूगल क्रोम बुक फैक्ट्री के क़याम के लिए भरपूर मुआवनत करेंगे। समंदरी सनत की तरक्की से मुल्क को वसी फ़वाइद हासिल होंगे। वज़ीर आला सिंध की पाकिस्तान इंटरनेशनल मैरीटाइम एक्सपो कॉन्फ्रेंस में शिरकत। गैर मुल्की मंदूब से गुफ्तगू करते हुए मुराद अली शाह ने कहा, कॉन्फ्रेंस के जरिए सरमायाकारी के नए दरवाजे खुलेंगे। यूरोप, एशिया और अफ्रीका के साथ बहरी रवाबित मजबूत होंगे। इफ्तिताही तकरीब से खिताब में वफाकी वज़ीर एहसन इकबाल ने कहा, तरक्की का सफ़र ना रोका जाता तो हम दुनिया की 7वीं बड़ी मेशत होते। पाकिस्तान ने मैरीटाइम के शोबे में बहुत तरक्की की है। पाकिस्तान का मुहल्ले वकूल से मुनफरिद बनाता है। सोशल मीडिया पर मनफी नज़रियात का फैलाव खतरनाक है। खानपुर डैम से आलूदा पानी की फराहमी पर अज खुद नोटिस के सुप्रीम कोर्ट ने एडवोकेट जनरल खैबर पख्तूनख्वा को नोटिस जारी कर दिया। वापडा के वकील ने बताया, डैम में कश्तियों की तादाद बढ़ने से आलूदगी में इजाफा हो रहा है। पहले डैम में 20 कश्तियाँ चलती थीं, अब 326 कश्तियाँ चलती हैं। 6 सैरगाहें भी कायम कर ली गईं। जस्टिस आमिर फारूक ने पूछा कि आपकी इजाज़त के बगैर वो कश्तियाँ कैसे चला रहे हैं। वकील ने जवाब दिया, मजिस्ट्रेट को दरख्वास्त दायर की थी, मगर खानपुर तहसील बनने के बाद हालात मजीद ख़राब हो गए। अदम पेशी पर अलीमा खान की 7वीं बार वारंट गिरफ्तारी जारी। ATC रावलपिंडी में अलीमा खान के अकाउंट मुंजमद करने की रिपोर्ट अदालत में पेश।
آڈیو لیک کیس جسٹس بابر ستار کی عدالت میں جسٹس اعظم خان کی عدالت کو منتقل. جسٹس بابر ستار کا سنگل بینچ ختم ہونے پر کیس دوسری عدالت کو منتقل. نجم ثاقب اور بشرا بی بی کی آڈیو لیک کے خلاف کیس کل سماعت کے لیے مقرر. جسٹس اعظم خان کیس کی سماعت کریں گے. وزیر داخلہ محسن نقوی کی سابق وزیر اعظم چودھری شجاعت حسین سے ملاقات. چودھری شجاعت حسین سے ان کے بہنوئی جاوید چٹھا کے انتقال پر افسوس کا اظہار. مرحوم کے ایصال ثواب کے لیے فاتحہ خوانی کی. ملاقات کے دوران ملکی داخلی سیکیورٹی کے اقدامات کے حوالے سے بھی تبادلہ خیال. چودھری شجاعت حسین کا سیکیورٹی کی مجموعی صورتحال پر اطمینان کا اظہار. دونوں رہنماؤں نے شہدائے وطن کو شاندار خراج عقیدت پیش کیا. گورنر پنجاب سے لاہور کی کاروباری برادری کی ملاقات. مسائل سے آگاہ کیا. گورنر سے حکومت کی تاجر مخالف پالیسیوں کے گلے شکوے. سردار سلیم حیدر خان نے کہا کہ کاروباری حضرات کو مسائل میں ڈالنا نہیں بلکہ مسائل سے نکالنا ہے. تاجر برادری کو اعتماد میں لیے بغیر پالیسیاں بنانا مناسب نہیں. ملک کی ترقی کا پہیہ روکنے والے ملک کے دشمن ہیں. پیپلز پارٹی نے ہمیشہ کاروباری حضرات کا ساتھ دیا اور آئندہ بھی دے گی. دنیا میں صحت کا نظام شہریوں کو بیمار ہونے سے بچانے پر منتقل ہو چکا. بغیر دوا کے لائف سٹائل میڈیسن سسٹم رائج ہے. وفاقی وزیر صحت مصطفیٰ کمال کا ورکشاپ سے خطاب. کہتے ہیں جدید تحقیق کے مطابق کئی علاج دواؤں کے بغیر ممکن ہیں. پاکستان کے نظام صحت کو جدید تقاضوں سے ہم آہنگ کیا جا رہا ہے. عوام کو یقین ہونا چاہیے کہ حکومت ہر وقت صحت کے لیے کام کر رہی ہے. بدقسمتی سے 70% بیماریاں آلودہ پانی پینے کی وجہ سے پھیل رہی ہیں. صہیونی فوج کے غزہ میں حملے. مزید 3 فلسطینی شہید، متعدد زخمی. حماس نے 3 اسرائیلی رقمالیوں کی لاشیں ہلال احمر کے حوالے کر دی. اسرائیلی فورسز کے مطابق لاشیں ایمبولینس کے ذریعے اسرائیل پہنچائی جائیں گی. غزہ میں ملبے تلے دبے فلسطینیوں کی لاشیں ملنے کا سلسلہ جاری. حکام کے مطابق ملبے تلے اب بھی 10,000 افراد کی لاشیں موجود. اسرائیلی وزیر اعظم نیتن نے کہا کہ غزہ میں کارروائیوں بارے امریکہ کو بتاتے ہیں، اجازت نہیں لیتے. اپنی فوج کی حفاظت خود یقینی بنائیں گے. رفح اور خان یونس میں حماس کے مراکز ختم کرنے کا اندیا. چاہیں تو حماس کو غیر مسلح اور مکمل طور پہ ختم کر سکتے ہیں. اب سارے اسرائیلی ارغمالی بھی واپس آ چکے ہیں. نیتن یاہو کے کچھ اقدامات سے خوش نہیں. سعودی عرب ابراہیم معاہدے کا حصہ بنے گا. ہمارے پاس فلسطین کا حل ہے. امریکی صدر ٹرمپ کی میڈیا سے گفتگو. کہا نائجیریا میں مسیحیوں کا قتل عام نہ رکا تو حملہ کریں گے. زمینی یا فضائی کارروائی دونوں بھی ممکن ہے. وینزویلا کے صدر کے دن گنے جا چکے ہیں. چین سمیت کئی ممالک ٹیرف کے معاملے پر ہمارا استحصال کر رہے تھے. محصولات نے ہماری سلامتی کو مضبوط بنایا. دنیا بھر میں پاک بھارت سمیت 8 جنگیں رکوائیں. شام سے پابندیاں اس لیے ہٹائیں کہ انہیں بقا کا موقع ملے. یوکرین کو ٹام ہاک میزائل دینے کا کوئی ارادہ نہیں. افغانستان میں 6.3 شدت کا زلزلہ. کئی علاقے لرز گئے. 12 افراد جاں بحق، 260 افراد زخمی. اموات بڑھنے کا خدشہ. زلزلے سے صوبہ سمنگان اور بلک شدید متاثر. درجنوں مکانات منہدم. مزار شریف کی تاریخی عمارت کو نقصان. کابل میں بھی جھٹکے محسوس کیے گئے. لوگ گھروں سے باہر نکل آئے. زلزلے کا مرکز قلم اور گہرائی 28 کلومیٹر ریکارڈ کی گئی. پاکستان، ترکمانستان، ازبکستان، تاجکستان بھی زلزلے کے جھٹکے محسوس کیے گئے. پاک افغان تجارت بدستور معطل. چون بارڈر پر ہر قسم کی آمد و رفت اور تجارت کے لیے 23ویں روز بھی بند. سرحد کے دونوں جانب مال بردار گاڑیوں کی لمبی قطاریں. بارڈر کی بندش سے تاجروں کو کروڑوں روپے کا نقصان. 5,000 سے زائد پاکستانی تاجروں کے افغانستان میں پھنسے ہونے کی اطلاع. افغان مہاجرین کی وطن واپسی کا سلسلہ جاری. گزشتہ روز 5,000 سے زائد افغان مہاجرین وطن واپس گئے. اب تک 8,28,000 سے زائد افغان باشندوں کی وطن واپسی ہو چکی ہے. سرحد پار سے آنے والی آلودہ ہواؤں سے پنجاب میں اسموگ کی شدت میں اضافہ. لاہور فضائی آلودگی میں دنیا کے بڑے شہروں میں سر فہرست. لاہور کا AQI 292 اور دلی کا 262 ہو گیا. قصور، گوجرانوالا، شیخوپورہ اور فیصل آباد میں آلودگی کے ڈیرے. پنجاب حکومت نے صوبے بھر میں 41 جدید ایئر کوالٹی مانیٹرنگ سسٹمز فعال کر دیے. فضائی آلودگی پھیلنے والی
484 फैक्ट्रीज बंद कर दी गई। धुआं छोड़ने वाली 77,000 से ज्यादा गाड़ियों को जुर्माने। शहरी इस मौके दौरान